हमारे चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए। नादानी में इंसान अपनी ज़िंदगी में बहुत से गलत फैसले कर लेता है और बाज़ औक़ात तो उसका एक ही गलत फैसला उसे बाकी की पूरी ज़िंदगी के लिए शर्मिंदा और रुसवा कर देने के लिए काफ़ी हो जाता है। फिर वो चाहकर भी हालात को नॉर्मल नहीं कर पाता, ना ही एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार पाता है। हमेशा एक खलिश उसका पीछा करती रहती है। मैं कुछ लिखने में मसरूफ़ थी कि जब भी किसी ने धीमी आवाज़ में मुझे सलाम किया। काफ़ी शाइस्ता और धीमे लहजे में सलाम किया गया था। मैंने नज़र उठाकर देखा तो वो एक जवान लड़की थी। शक्ल सूरत के एतबार से भी काफ़ी खूबसूरत थी। उसकी आवाज़ में बहुत ही मिठास थी। बड़ा ही शेरी लहजा था उसका। मैंने उसके सलाम का जवाब दिया और नर्स से कहा कि मेरा टाइम ख़त्म हो चुका है। मैं आज के सभी मरीजों को देख चुकी हूँ। फिर आपने मज़ीद मरीज़ क्यों लिए हैं? मैं बस अपनी फाइल रिपोर्ट तैयार कर रही हूँ। अब और मरीज़ क्यों लेकर आई हैं? नर्स शर्मिंदा होकर कहने लगी कि ये बहुत ही परेशान थी। किसी भी और डॉक्टर की बजाय आपसे मुलाकात चाहती थी। मैंने बाकी डॉक्टर से मिलने का कहा तो इनकार कर दिया। कहने लगी आपसे ही मिलना चाहती थी। इसीलिए इन्हें वक्त दे दिया गया और इन्हें यहाँ ले आई। नर्स की बात सुनकर मैं हैरान हुई। ऐसी बात ने मुझे ताज्जुब में डाल दिया था। अस्पताल में इतने सारे डॉक्टर मौजूद थे, फिर वो मेरे पास ही क्यों आना चाहती थी? सिर्फ मुझसे ही क्यों मिलने आई थी? जबकि मैं कोई ज़्यादा तजर्बेकार भी नहीं थी। मुझे प्रैक्टिस मुकम्मल किए बस साल ही हुआ था और अमेरिका के सब इस बड़े अस्पताल में मुझे किस्मत से नौकरी मिल गई थी। इसका ख़ास तौर पर मुझसे ही मुलाकात का कहना मुझे सोचने पर मजबूर कर गया। और ऐसा भी नहीं था कि मेरे पास मरीज़ों का रश लगा रहता था। मेरे पास तो बस गिनती के ही मरीज़ आते थे जिनको मैंने देखना होता था। बाकी सब मरीज़ पुराने तजर्बाकार डॉक्टरों के पास जाते थे, इन्हीं से इलाज करवाते थे। मैंने एक गहरी नज़र उस पर डाली और मुझे ऐसा लगा जैसे मैंने उसे पहले भी कहीं देखा हो। कभी मेरी नज़र से पहले भी ये चेहरा गुजरा हो। फिर दिल में ख्याल आया कि रोज़ाना इतने मरीज़ आते हैं, शायद इससे मिलती जुलती ही कोई मरीज़ा पहले भी आई हो, इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है। उसने मुझे बताया कि उसका नाम रोज़ी है और वो ज़हनी सुकून हासिल करने के लिए मेरे पास आई है। वो चाहती है कि अपने आप को ज़हनी तौर पर पुरसुकून कर ले, क्योंकि ना ही उसे रात को नींद आती है और ना ही सुकून आता है। उसे ऐसा लगता है जैसे उसकी ज़िंदगी किसी अंधेरी गार में गुजर रही हो। उसके पास खुश रहने की कोई वजह नहीं है, बस हर वक्त उदासी सी छाई रहती है। रोज़ी की बात सुनकर मैंने अपने हाथ से कागज़ और कलम एक तरफ रख दिया और सुकून से उसे देखने लगी। वो काफ़ी मुस्तरिब सी नज़र आई। यहाँ ज़्यादातर ऐसे ही मरीज आते थे जो ज़हनी सुकून हासिल करना चाहते थे, अपने आप को पुरसुकून हालत में लेकर आना चाहते थे। सुनने में ये बात बड़ी अजीब लगेगी, लेकिन अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता ममालिक में लोग ज़हनी मसाइल से बहुत हद तक दोचार हैं। लोग नफ्सियाती अजियत का शिकार हैं। यहाँ की दौड़ती भागती ज़िंदगी में किसी को भी सुकून हासिल नहीं है। कोई भी पुरसुकून ज़िंदगी नहीं गुजार रहा। कोई बेचैन तबीयत लिए ज़िंदगी के दिन काट रहा है। लोग ज़हनी सुकून के लिए अस्पतालों का रुख करते हैं और हर कोई ज़हनी सुकून हासिल करने के लिए या तो कोई दवाई इस्तेमाल करता है या फिर हम जैसे डॉक्टरों के सेशन लिए जाते हैं ताकि ज़िंदगी में सुकून जैसी चीज़ लाई जा सके। मैंने इससे कोई सवाल ना किया, कुछ भी नहीं पूछा। मैं बस इसे देख रही थी और चाहती थी कि जो कुछ भी उसके दिल में है पहले वो खुलकर बयान कर दे। पहले ये सब बता दे कि उसके दिलो दिमाग में क्या चल रहा है, कौन सी बात उसे परेशान किए हुए है। आमतौर पर ऐसे मरीज अपने दिल का हाल बयान करके ही काफ़ी हद तक मुतमिन हो जाते हैं, खुद को आरामदेह हालत में महसूस करते हैं। क्योंकि ज़्यादातर जहनी मरीजों का असल मसला यही होता है कि कोई उनकी बात सुनने वाला नहीं होता। लेकिन जब कोई चुपचाप उन्हें सुनता रहे, उन पर तवज्जो मरकूज किए रखे, तो वो जहनी सुकून हासिल कर लेते हैं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सब कुछ बताने लगी जो उसकी ज़िंदगी में गुजर चुका था, जिस सब का वो तजर्बा कर चुकी थी और जिसे सुनने के बाद मेरे होश उड़ गए। मैं हवास बाख्ता सी रह गई। अब मुझे समझ आया कि उसका सुकून क्यों गारत हुआ था, क्यों वो इतनी परेशान और जहनी तनाव का शिकार थी। और अब मुझे उसका चेहरा भी याद आ गया था। मैंने इससे पहले भी इसे देख रखा था, लेकिन एक वीडियो में मैंने उसे देखा था। उसकी बातें सुनने के बाद ना सिर्फ मेरा दिल दहल गया था बल्कि बदल भी गया था। मेरे अंदर एक तब्दीली सी आ गई थी और मैं वाज़ेह तौर पर इस तब्दीली को महसूस कर रही थी। मेरा नाम रोज़ी है। मेरा ताल्लुक़ फ़लस्तीन से है, लेकिन बहुत सालों पहले मैंने फ़लस्तीन को छोड़ दिया था। फ़लस्तीन छोड़कर मैं अमेरिका आ गई थी। मैं तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका आई थी और यहीं मुझे एक लड़के से मोहब्बत हो गई थी। उसे पसंद करने लगी थी मैं। वो लड़का इसराइली था और एक कट्टर यहूदी था। लेकिन मैं उसकी मोहब्बत में इस कदर अंधी हो गई थी कि मुझे इस बात का एहसास भी ना हो सका कि मैं गलत रास्ते पर चल रही हूँ, गलत राहों का इंतखाब कर बैठी हूँ। ये तो मेरा रास्ता था ही नहीं
اور میں ایک ایسے شخص سے محبت کر بیٹھی ہوں جس کا تعلق میرے مذہب سے بھی نہیں ہے، وہ میرا ہم مذہب بھی نہیں ہے، پھر بھی میں اس کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی۔ ڈیوڈ کے ساتھ جیسے جیسے میں وقت گزارنے لگی، مجھے احساس ہوا کہ اس کی زندگی تو جنت جیسی تھی، سکون ہی سکون تھا۔ اس کی زندگی میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی، ہر طرح کی خوشیاں تھی، کوئی غم کوئی پریشانی نام کو بھی نہ تھی۔ جبکہ میں جس سرزمین سے آئی تھی وہاں صرف خون ہی خون تھا۔ ہر دن کسی نہ کسی گھر میں صف ماتم بچھا ہوتا تھا تو کسی نہ کسی شہید کا جنازہ اٹھتا۔ میں نے شروع سے ہی ہر کسی کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تھے، کبھی وہاں کسی کو خوش نہیں دیکھا تھا، ہمیشہ سب کو کسی نہ کسی غم سے نڈھال ہی دیکھا تھا۔ میرے امریکہ آنے کے پیچھے بھی یہی وجہ تھی کہ میں اس سب سے پریشان ہو گئی تھی۔ روز روز یہ سب دیکھ کر میں ڈپریشن کا شکار ہو گئی تھی۔ مجھے وہاں رہنا اچھا نہیں لگتا تھا۔ میرے والد جنگجوؤں کا ساتھ دیتے تھے، ان کی مدد کرتے تھے، مجاہدوں کے لیے جان دینے کو تیار رہتے تھے، کسی قسم کی قربانی سے پیچھے نہ ہٹتے، اور اسی لیے آئے دن ہمارے گھر بھی اسرائیلی فوجیوں کے چھاپے پڑتے آئے۔ آئے دن ہم پر خوف کے مسلط رہتا اور وہ لوگ میری ماں کو بھی تنگ کرتے، انہیں بھی نہیں بخشتے تھے۔ مجھے اپنے باپ سے نفرت ہو گئی تھی۔ ان کا مجاہدین کی مدد کرنا اور پھر یہ ساری مصیبت اٹھانا مجھ پر گراں گزرتا تھا۔ میں اکثر اپنے باپ سے لڑتی تھی اور کہتی کہ آپ مجاہدین کا ساتھ نہ دیں، ان کی مدد نہ کیا کریں، آپ کی وجہ سے مجھے اور میری ماں کو اذیت اٹھانی پڑتی ہے، ہمیں بھی پریشانی اٹھانی پڑتی ہے۔ لیکن بابا ہمیشہ یہی کہتے کہ حق اور سچ کا ساتھ دینا چاہیے، حق کے لیے آواز بلند کرنی چاہیے۔ میں مجاہدین تو نہ بن سکا، لیکن ان کے لیے راستہ ہموار ضرور کر سکتا ہوں، ان کو آسانیاں ضرور مہیا کر سکتا ہوں۔ بابا کی یہی باتیں مجھے بالکل سمجھ نہیں آتی تھی۔ کبھی کبھی تو میں تنگ آ کر گھر سے نکل جاتی، اور پھر جب میں جوان ہوئی تو میں سیدھے پڑھائی کے لیے امریکہ کا انتخاب کر چکی تھی، وہیں پر رہ کر باقی کی زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ ایسا نہیں تھا کہ مجھے اپنے وطن سے محبت نہیں تھی، مجھے بھی فلسطین کی سرزمین عزیز تھی، لیکن میں خون خرابے اور اس لڑائی جھگڑے سارے سے تنگ تھی۔ میرا صبر جواب دے چکا تھا، اور پھر کبھی کبھی تو مجھے یہ بھی خیال آتا کہ ہم نے خود اپنی زندگیوں کو مشکل بنایا ہے۔ مجھے لگتا تھا کہ اگر اسرائیلی چاہتے ہیں کہ ہم غزہ کو چھوڑ دیں تو پھر ہم ہجرت کیوں نہیں کر جاتے؟ کیوں ہم نے اپنی اور اپنے بچوں کی زندگی مشکل میں ڈالی ہوئی ہے؟ وہاں سے کیوں نہیں نکل جاتے؟ یہی وہ خیالات تھے جن کی وجہ سے میں اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کر امریکہ آئی تھی اور پھر ڈیوڈ کی محبت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ ڈیوڈ کی محبت میں پڑھ کر مجھے سکون ہونے لگا تھا۔ 6 مہینے ہم نے ایک ساتھ گزارے، اور پھر جب سیمسٹر کے بعد چھٹیوں کا وقت آیا تو ڈیوڈ نے بتایا کہ وہ یہ چھٹیاں اسرائیل میں گزارے گا، جبکہ میں فلسطین واپس نہیں جانا چاہتی تھی۔ اسی لیے ڈیوڈ کہنے لگا کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، میرے ساتھ جانا، میرے گھر والوں سے ملاقات کر لو تاکہ ہماری شادی کی بات آگے بڑھ سکے اور ہم ایک ساتھ رہ سکے۔ ڈیوڈ کے منہ سے شادی کا لفظ سن کر میں خوشی سے دیوانی ہو گئی۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ مجھ سے شادی کے لیے رضامند ہوگا اور خود مجھ سے ایسی کوئی بات کہے گا۔ ایک بار بھی میرے دل میں یہ خیال نہیں آیا تھا کہ میں مسلمان ہوں اور وہ یہودی۔ میرے باغیانہ خیالات نے مجھے ہر چیز سے پرے کر دیا تھا۔ میں ہر چیز سے اختلاف رائے سب کچھ بھول چکی تھی۔ میں نے ڈیوڈ کو بتایا کہ میرے ویزا میں مسئلہ ہوگا، میرے پاس اسرائیل کا ویزا نہیں ہے، میں وہاں کیسے جاؤں گی؟ وہ کہنے لگا اپنا پاسپورٹ مجھے دے دو، میرے بہت تعلقات ہیں، میں خود سارے مسئلے حل کروا دوں گا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پھر اس نے میرا پاسپورٹ لیا اور واقعی اسرائیل کا ویزا لگوا کر اگلے ہی دن میرے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ میں نے اپنے بابا کو نہیں بتایا کہ میں اسرائیل جا رہی ہوں، میں نے صرف یہی بتایا کہ میں چھٹیوں میں گھر واپس نہیں آؤں گی۔ یہ سن کر وہ کچھ اداس ہو گئے تھے، ان کو میری اس بات نے رنجیدہ کیا تھا۔ میں ان کی اکلوتی بیٹی تھی اور سب کچھ چھوڑ کر ان سے دور چلی آئی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ میرے دل میں کس طرح کے خیالات ہیں، میں اپنے وطن سے دور کیوں گئی ہوں۔ 2 دن بعد ہی میں ڈیوڈ کے ساتھ اسرائیل پہنچ گئی۔ وہاں جا کر میں حیران ہوئی جب ڈیوڈ کے گھر والوں نے میرے ساتھ بہت ہی اچھا رویہ رکھا۔ جو کچھ میں نے اسرائیلیوں کے باروں میں سن رکھا تھا، ڈیوڈ کے گھر مجھے ایسا کچھ بھی نظر نہیں آیا۔ سارے گمان غلط ہو گئے تھے۔ وہ لوگ میری محبت کی خاطر سب کچھ کر رہے تھے، میری خاطر مدارت کر رہے تھے، میرا بہت ہی خیال رکھ رہے تھے، اور ڈیوڈ تو محبت کے اظہار میں بہت ہی آگے نکل گیا تھا۔ گھر والوں کو شادی پر راضی کیا اور پھر اس کے گھر والوں نے خود ہی ہم دونوں کی شادی بھی کروا دی۔ میں نے اپنے ماں باپ کو بتائے بغیر اس سے شادی کر لی تھی۔ حالانکہ ہم مسلمانوں میں غیر مسلم کے ساتھ شادی نہیں ہوتی، لیکن میرے لیے یہ سب باتیں بالکل اہمیت نہیں رکھتی تھی۔ میرے لیے یہ سب غیر اہم تھا، اور اسی لیے میں نے بڑی آرام سے اپنا آپ ڈیوڈ کو سونپ دیا تھا۔ یہاں آ کر مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کسی جنت میں آ گئی ہوں۔ ہر طرح کی آسائشات تھی، ہر کوئی اپنی زندگی میں بہت ہی خوش اور مگن تھا۔ میں نے ایسی جدید اور سہولیات سے بھری زندگی نہیں دیکھی تھی۔ یہاں کسی کو کوئی پریشانی نہیں تھی، نہ ان کو کسی سے غم ستا رہا تھا۔ بچپن سے آج تک میں نے اسی خوف میں زندگی گزاری تھی کہ کب کوئی
गोला आकर हमारे घर पर गिरेगा और हम इस दुनिया से चले जाएंगे, हमारी सांस की डोरी कट जाएगी। यहाँ आकर मेरे सर से मौत का खौफ भी उतर गया था। मैं पुरसुकून महसूस कर रही थी। शादी के 1 हफ्ते बाद ही एक दिन डेविड ने बताया कि उसके अंकल के घर मेरी और उसकी दावत है। शादी की खुशी में उन्होंने दावत रखी है। मदो किए जाने पर मेरी खुशी दीदनी थी और फिर हम दोनों तैयार होकर डेविड के अंकल के घर पहुंचे तो पता चला कि वो इस्राएली फौज में किसी बड़े ओहदे पर है। उन्होंने बहुत सी खुशदिली से मुझे गले लगा लिया और दुआएं देते हुए कहने लगे कि अब तो तुम हमारे खानदान का हिस्सा बन गई हो, हमारी कौम से जुड़ गई हो। उनकी बात सुनकर मैं खुश हुई। फिर वो कहने लगे कि तुम्हारा ताल्लुक फ़लस्तीन से है, तुम फ़लस्तीन के बारे में बहुत कुछ जानती होगी, तुम्हें तो बहुत कुछ मालूम होगा। उनकी बात सुनकर मैं चौंक कर उन्हें देखने लगी। तो वो पूछने लगे कि तुम्हें वहाँ के मुजाहिदों के ठिकानों वगैरह के बारे में भी कुछ इल्म तो होगा ना, तुम जानती होगी ना ये सब कुछ। उन्होंने ज़ेरे ज़मीन जो खुफिया सुरंगें बिछाई हुई हैं, क्या तुम्हें उनके बारे में मालूमात हैं? इस बारे में कितना जानती हो? डेविड के अंकल की बात सुनकर मैं परेशान हो गई थी, क्योंकि अपने बाबा की वजह से बहुत सारी चीज़ों की मालूमात मुझे थी। लेकिन क्या ये सब कुछ एक इस्राएली फौजी को बताना मुनासिब होता? यही सोचकर मैं खामोश रही, कुछ ना बोली। मेरी खामोशी देखकर वो मुस्कुराए और कहने लगे कि हम तो फ़लस्तीनियों से मोहब्बत करते हैं, लेकिन जो मुजाहिदीन वहाँ काम कर रहे हैं, वो खुद ही फ़लस्तीनियों के लिए परेशानी खड़ी करते हैं। उनके लिए ज़िंदगी को जीना दो भर कर रहे हैं। अगर तुम हमारा साथ दोगी तो हम फ़लस्तीनियों की मदद के लिए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ये सारी परेशानी मुजाहिदीन की वजह से ही है। वही इस तनाव के ज़िम्मेदार हैं और भी न जाने वो क्या कुछ मुझे समझाते रहे। और फिर एक वक्त आया कि मुझे यही लगने लगा कि वाकई अगर मुजाहिदीन इसराइल के साथ हाथ मिला लेते तो ये सारी परेशानी ना होती, कोई भी खौफ बाकी ना रहता। डेविड के अंकल ने पूरी तरह मेरा ब्रेन वॉश कर दिया था। वो इसमें माहिर थे। और फिर मैंने बिना सोचे समझे उन्हें मुजाहिदीन के इन ठिकानों का समझा दिया पता, जिनका मुझे इल्म था। बहुत सी खुफिया सुरंगों के बारे में भी मुझे जानकारी थी, क्योंकि मेरे बाबा अक्सर ही नक्शा बनाया करते थे। मुझे ये सब वहीं से मालूम हो जाया करता था। और फिर जब मैंने वो सब कुछ डेविड के अंकल को बताया तो उन्होंने मेरे हाथ पर एक बड़ी रकम इनाम के तौर पर रखी और कहने लगे, क्या तुम हमारे लिए काम करोगी? तुम्हारे जैसी ही बहादुर और ज़हीन लड़की की हमें ज़रूरत है। अगर तुम हमारी खुफिया इंटेलिजेंस में शामिल हो जाओगी तो तुम्हारे ही लोगों की भलाई होगी। इनके लिए भी ज़िंदगी आसान हो जाएगी, वो भी पुरसुकून ज़िंदगी गुजार सकेंगे। ये सुनकर मैं सोच में पड़ गई। मेरी डिग्री अभी अधूरी थी। मुझे और डेविड को वापस जाकर डिग्री पूरी करनी थी, लेकिन इससे पहले ही वो मुझे एक ऐसी नौकरी दे रहे थे जिसमें काफ़ी पैसा था और बहुत सारी सहूलियात भी थी। डेविड कहने लगा, अगर तुम मेरी बीवी हो और वापस जाकर पढ़ाई करने के बाद तुम्हें कोई नौकरी ही करनी है, तो बेहतर यह है कि इस वक्त जो नौकरी मिल रही है इसी को हासिल कर लो, क्योंकि इस नौकरी में तुम्हें बहुत आसाइशात मिलेंगी, पैसा भी मिलेगा और ज़्यादा कोई काम भी नहीं होगा और तुम्हारे लोगों की भलाई भी मुमकिन हो जाएगी। वो भी अच्छी ज़िंदगी गुजार सकेंगे। मुझे डेविड की बात ठीक लगी और मैंने उनकी पेशकश ये कबूल कर ली और यूँ मैं इसराइली खुफिया इंटेलिजेंस का हिस्सा बन गई। ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ था मैं नहीं जानती थी। एक फ़लस्तीनी को क्यों उन्होंने अपनी इतनी अहम एजेंसी का हिस्सा बनाया था, इस बात का एहसास मुझे बिल्कुल भी नहीं हुआ था। मैं हकीकत से बिल्कुल बेखबर थी। इसी एजेंसी का हिस्सा बनने के बाद मुझे घर भी मिला और बहुत सारी आसाइशात और पैसा मिला और फिर मुझे वापस पढ़ाई के लिए अमेरिका भेजा गया। और फिर कुछ दिन ही गुजरे थे कि एक रोज़ डेविड कहने लगा कि तुम्हें वापस फ़लस्तीन जाना होगा और कुछ मालूमात हासिल करनी होंगी। उसने कुछ खास मुजाहिदीन के नाम मेरे हवाले किए और कहने लगा कि इनके ठिकानों का पता करवा कर अगर ये हलाक हुए तो हर तरफ अमन हो जाएगा, तुम्हारे लोगों का बहुत भला हो जाएगा। मैं डेविड की मोहब्बत में इस कदर अंधी हो गई थी कि उसकी बातों को समझे बगैर बस अमल कर रही थी। खुद को सोचने समझने की सलाहियत खो चुकी थी। उसके कहने पर मैं छुट्टियों के बगैर ही फ़लस्तीन गई और अपने बाबा के ज़रिए बहुत चालाकी से मुजाहिदीन के ठिकाने मालूम कर लिए और वो सारी मालूमात वापस जाकर डेविड के हवाले कर दी। वो बहुत ही ज़्यादा खुश हुआ और फिर कुछ दिनों बाद मुझे पता चला कि इसराइलियों की कार्रवाई में वो मुजाहिदीन हिलाक कर दिए गए हैं। मेरे दिल में हौक सी उठी और ऐसा लगा जैसे मुझसे कुछ गलत हो गया हो, मैंने कुछ बुरा कर दिया हो। मेरी वजह से मेरे ही मुसलमान भाई मारे गए थे। लेकिन मेरी हालत देखकर डेविड ने मुझे समझाया कि वो अच्छे लोग नहीं थे, उनकी वजह से ही तुम लोग परेशानी में हो। और फिर मैं इसके झांसों में आ गई। उसकी बातें सच समझने लगी। कुछ वक्त खामोशी से गुजर गया, लेकिन मेरी रात की नींदें उड़ गई थी। और फिर इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान जंग का आगाज़ हुआ तो डेविड मुझे लेकर इसराइल पहुंच गया और वहां मुझे एक ऐसा काम सौंपा गया जिसे सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। डेविड के अंकल ने मुझे कहा कि मुझे जानबूझकर खुद को मुजाहिदीन के हवाले करके गिरफ्तार करवाना होगा। उन्होंने मुझे कुछ चिप्स दी और कहने लगे कि तुम फ़लस्तीनी मुजाहिदीन के ठिकानों में ये चिप्स लगा देना। जहाँ जहाँ वो तुम्हें रखेंगे आगे का काम हमारे लिए आसान होगा। हम बहुत आसानी से फ़लस्तीनियों की मदद कर सकेंगे, उनकी ज़िंदगियों में सुकून भर सकेंगे। मैंने डेविड के अंकल से कहा कि मैं फ़लस्तीनी हूँ,
فلسطینی مجاہدین مجھے کیوں گرفتار کریں گے؟ میری بات سن کر وہ ہنس دی اور کہنے لگے، جس دن تم نے ڈیوڈ سے نکاح کیا تھا اسی دن تم اسرائیلی ہو گئی تھی، اب تم فلسطینی نہیں رہی۔ اب ہم تمہارے پکے کاغذات بھی بنوا دیتے ہیں۔ اور پھر 2 دن کے اندر ہی انہوں نے میرے سارے کاغذات کو اسرائیل سے جوڑ دیا اور میں اسرائیلی بن گئی تھی۔ انہوں نے مجھے کچھ چپس میرے حوالے کیے اور مجھے اپنے فوجی گاڑی میں بٹھا کر غزہ کی طرف روانہ کرنے لگے۔ میں نے ڈیوڈ کو آخری بار دیکھا تو وہ کہنے لگا کہ تمہیں کچھ نہیں ہوگا، تم یہاں کی انٹیلیجنس کا حصہ ہو، تمہیں بچانا ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے، ہم تمہیں کچھ بھی نہیں ہونے دیں گے۔ اس وقت مجھے پتہ چلا کہ میرا شوہر بھی اسرائیلی فوج کا حصہ ہے، اور یہ بات اس نے آج تک مجھ سے چھپا رکھی تھی۔ ان لوگوں نے مجھے ایک خفیہ مشن بھی دیا تھا جو مجھے وہاں جا کر پورا کرنا تھا۔ میرے شوہر نے میرا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگا کہ تم اگر اس اپنے مشن میں کامیاب ہوئی تو اس کے بعد میں اور تم ہمیشہ کے لیے امریکہ میں شفٹ ہو جائیں گے اور ہماری زندگی بہت خوبصورت ہوگی۔ سب کچھ ہمیں اسرائیلی گورنمنٹ کی طرف سے ملے گا اور ہم ساری زندگی عیش سے رہیں گے، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، خوشی خوشی جنت جیسی زندگی گزاریں گے۔ تم بھی تو ایسی ہی زندگی چاہتی ہو نا؟ اسی میری رومیو کا اندازہ تھا، اسی لیے وہ میری دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ رہا تھا اور میں نے اس کی ہاں میں ہاں ملا دی تھی، اس کی بات مان لی۔ میں جب فوجی گاڑی میں بیٹھ کر غزہ پہنچی تو وہی ہوا جو ہونا تھا، مجھے جنگی قیدی بنا لیا گیا اور پھر کچھ فلسطینی مجاہد مجھے اپنے ٹھکانے پر لے گئے اور ایک بڑے سے کمرے میں مجھے رہنے کے لیے جگہ دے دی۔ یہ دیکھ کر میں حیران ہوئی کہ ان کے بڑے سے کمرے میں کسی چیز کی کمی کوئی نہیں تھی، اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ لوگ نہ ہی میرے ساتھ کوئی برا سلوک کر رہے تھے اور نہ ہی انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی تھی کہ جس میں ان کے بارے میں کوئی غلط بات سوچتی یا گمان بھی کرتی، بلکہ وہ لوگ میرے ساتھ اسی طرح عزت سے پیش آ رہے تھے جیسے وہ فلسطینی عورتوں کے ساتھ پیش آتے تھے۔ میں پردے میں نہیں تھی، پھر بھی انہوں نے اپنی نظروں کو جھکا رکھا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچائیں گے، کچھ بھی نہیں کہیں گے مجھے، ان کا مقصد صرف اور صرف فلسطینی قیدیوں کی رہائی ہے اور کچھ نہیں۔ موقع ملتے ہی میں نے اس ٹھکانے پر وہ چپ لگا دی تھی جو مجھے ڈیوڈ کے انکل نے دی تھی، وہ میرے کپڑوں میں چھپی ہوئی تھی اور ان فلسطینی مجاہدین نے مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا تھا، اس لیے انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہوا تھا کہ میں یہاں کس مقصد سے آئی ہوں، مجھے یہاں کیوں کر بھیجا گیا ہے۔ اب مجھے اپنے دوسرے مشن پر کام کرنا تھا جو ڈیوڈ کے انکل نے مجھے دیا تھا۔ مجھے ان میں سے کسی بھی فلسطین مجاہد کو اس بات کا یقین دلانا تھا کہ مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے اور کچھ ایسی حرکتیں کرنی تھی کہ جس کی وجہ سے ان کا ایمان ڈگمگا جاتا، وہ ہوش کھو بیٹھتے۔ دراصل مجھے یہاں بھیجنے کی یہی وجہ تھی کہ میں جوان اور خوبصورت تھی اور میرے ذریعے وہ مجاہدین کے ایمان کو ڈگمگا کر انہیں ان کے اصل راستے سے بھٹکانا چاہتے تھے، ان کے ایمان پر ڈاکہ ڈالنا تھا۔ میں گمراہی کے اندھیروں میں اس قدر آگے نکل چکی تھی کہ مجھے بالکل بھی احساس نہیں تھا کہ میں کیا کر رہی ہوں۔ میں نے جان بوجھ کر ان فوجیوں کے سامنے اپنے آپ کو برہنہ کرنے کی کوشش کی، ان کا دل جیتنے کے لیے میں جان بوجھ کر ان کے قریب جانے لگی، لیکن ان میں سے کسی نے بھی میری کسی حرکت کو پذیرائی نہیں دی، بلکہ مجھے سختی سے کہا کہ میں کوئی ایسی حرکت نہ کروں کہ جس کی وجہ سے وہ میرے ساتھ مزید سختی کریں، مجھے کوئی مشکل اٹھانی پڑے۔ شاید میرے دل پر مہر لگ چکی تھی کیونکہ میں نے ایمان کا راستہ چھوڑ دیا تھا، اسی لیے مجھے اپنے آپ کو ان کے آگے کھول کر رکھنے میں بھی کوئی شرم محسوس نہیں ہوئی تھی۔ میں تو بس یہی سوچ رہی تھی کہ جب میں یہاں سے کامیاب ہو کر لوٹوں گی تو میں اور ڈیوڈ ایک جنت جیسی زندگی گزاریں گے، ہماری زندگی پرسکون گزرے گی۔ اور پھر میں نے جان بوجھ کر ایک فلسطینی مجاہد کے سامنے اپنے کپڑے ہٹا کر دکھا دیے۔ مجھے یقین تھا کہ اب اس کے لیے خود پر قابو رکھنا مشکل ہوگا، لیکن اس وقت میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے جب وہ نظر جھکائے تلاوت کرنے لگا۔ اس نے میری طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا، اس کی تلاوت کی آواز میں اس قدر رقت تھی کہ میرا دل بیٹھ گیا تھا۔ مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے میرا دل مٹھی میں لے لیا ہو، کہیں نہ کہیں میں اب بھی مسلمان تھی اور قرآن پاک کے یہ الفاظ میرے سینے کو چیرنے لگے تھے۔ میں نے جلدی سے خود کو واپس چھپایا اور ایک کونے میں جا کر سہم کر بیٹھ گئی، میرا سارا وجود کپکپانے لگا تھا۔ میں ڈری سہمی سی ایک طرف کو بیٹھی تھی۔ وہ مجاہد خود ہی تھوڑی دیر بعد پہرے داری ختم کر کے چلا گیا تھا اور اس کی جگہ کسی دوسرے نے لے لی تھی۔ جانے سے پہلے بھی اس نے ایک نظر مجھ پر نہیں ڈالی تھی، لیکن میں پوری کی پوری بدل گئی تھی۔ میں اپنی شرمناک حرکتوں پر بہت ہی نادم تھی۔ مجھے افسوس تھا کہ میں نے یہ کیا کیا، اپنے ہاتھوں سے ہی اپنے لباس کو کیسے اپنے آپ سے جدا کر دیا۔ مجھے میرے باپ کی ہر نصیحت، ہر ہدایت یاد آ رہی تھی، لیکن پھر دوسری طرف ڈیوڈ کی محبت کا پڑلا بھی اپنی جگہ بنا رہا تھا۔ 2 دن بعد مجھے پتا چلا کہ مجھے رہا کیا جا رہا ہے کیونکہ کچھ فلسطینی قیدیوں کی رہائی ممکن ہو گئی ہے، اور پھر مجھے رہا کر کے اسرائیل واپس بھیج دیا گیا۔ لیکن وہاں پہنچ کر جو خبر مجھے ملی اس نے میرا دل دہلا دیا۔ جو چپ میں نے لگا آئی تھی اس کے ذریعے انہوں نے اس جگہ کو ٹارگٹ بنایا، وہاں بمباری کر دی، جس کی وجہ سے کچھ مجاہدین کے ہلاک ہونے کی خبریں سامنے آئی تھی، خون ریزی کی گئی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس سارے معاملے میں کس طرح ریئیکٹ کروں۔ ایک اسرائیلی انٹیلیجنس کی ممبر ہونے کے ناطے مجھے خوشی کا احساس ہونا چاہیے تھا، لیکن میرا دل غم سے ڈوب چکا تھا۔ میں نے اپنا چہرہ آئینے میں نہیں دیکھا تھا کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ میں خود سے نظر نہیں ملا سکوں گی۔ میرے دل میں شرمندگی کے جذبات سر اٹھا رہے تھے۔ اور پھر اسی دن میری ایک ویڈیو وائرل ہو گئی جس میں اور وہ فلسطینی مجاہد نظر آ رہے تھے۔ فلسطینی مجاہد کو پوری طرح نہیں دکھایا گیا تھا، لیکن میرا برہنہ وجود لوگوں کے موبائل اسکرین پر روشن ہو رہا تھا،
और ये सब कुछ इसराइली फौजियों का ही किया धरा था, जो मुझे बेलिबास दिखाया गया था। इसमें एक छोटा सा कैमरा नस्ब था और इसी कैमरे से ये वीडियो हासिल की गई थी। मुझे एक बड़ी मनसूबाबंदी के साथ वहाँ भेजा गया था। मकसद मुजाहिदीन की बदनामी और इनके ठिकानों का पता लगाना था, इनको ज़लील व रुस्वा करना था, और मेरी कम अकली और बेवकूफ़ी की वजह से वो दोनों ही चीज़ों में कामयाब रहे थे। अलबत्ता मुजाहिदीन को वो फिर भी बदनाम नहीं कर पाए थे, क्योंकि वो अपने ईमान के ज़रिए फलाह पा गए थे। उनके ईमान ने उन लोगों को बचा लिया था। कुछ दिन में मैंने मज़ीद इसराइली में गुजारे और फिर डेविड ने मुझे ये कहकर तलाक दे दी कि अब मेरा काम ख़त्म हो चुका है, जो काम मुझसे लेना था वो मुकम्मल हो गया। और इस वक्त मुझे पता चला कि डेविड ने मुझसे शादी पूरी मनसूबाबंदी के तहत की थी। मेरे ज़रिए उसने अपने बहुत से मकसद पूरे किए थे, और अब जब मैं इसके किसी काम की नहीं रही थी तो उसने मुझे अपनी ज़िंदगी से निकाल फेंका था। वो जन्नत जिसके ख्वाब उसने मुझे दिखाए थे, वो पहले भी जहन्नम थी और अब तो मेरे लिए मज़ीद जहन्नुम बन गई थी, क्योंकि मेरे साथ बहुत से मुजाहिदीन के खून से हाथ रंग चुके थे। मैं इनकी मौत की ज़िम्मेदार थी। मैंने रोते धोते वापस अमेरिका पहुंचना था तो मेरे बाबा का फ़ोन आया और उन्होंने मुझसे अपना हर ताल्लुक़ ख़त्म कर लिया। मेरी क्योंकि वीडियोज़ उन तक भी पहुंच चुकी थी। वो मेरे पैदा होने पर शर्मिंदा थे। उनका कहना था कि न जाने उनकी तरबियत में कहाँ कमी रह गई थी, जो मैंने उनकी ऐसी गिरी हुई हरकत की है। उन्हें ये तो मालूम ही नहीं था कि मैं एक गैर मुस्लिम से शादी रचा चुकी हूँ, और इसके बगैर ही वो मुझसे नफरत कर रहे थे, मुझसे ताल्लुक़ ख़त्म कर चुके थे। मेरी तालीम का बहुत ज़्यादा हर्ज हो चुका था। यूनिवर्सिटी वाले बहुत ज़्यादा गुस्से का इजहार कर रहे थे। मेरी शहरियत इसराइली हो चुकी थी, लेकिन मेरे दिल में फ़लस्तीन के लिए मोहब्बत का जो जज्बा अब पैदा हुआ है वो पहले नहीं था, क्योंकि मैंने खुद मुजाहिदीन को इस्लाम से मोहब्बत करते देखा है। और अब मुझे एहसास हुआ है कि हमारी सरजमीन हमारे लिए कितनी अहम है, कितनी ख़ास है। अब मैं जान गई हूँ कि ये यहूदी किस कदर ख़तरनाक होते हैं। बज़ाहिर मीठे बनने वाले यहूदियों के दिल में किस कदर बोझ मौजूद है। मैं जब से वापस आई हूँ दिन रात अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगती हूँ, लेकिन मेरा दिल मुतमईन नहीं होता। हर रात मुझे अजीब अजीब ख्वाब आते हैं, खून ही खून नज़र आता है, मुझे किसी पल सुकून नहीं आता। मैं फ़लस्तीन वापस जाना चाहती हूँ, लेकिन मैं जानती हूँ कि अब वहाँ मेरे लिए कोई नहीं है। मेरे बाबा मुझे कभी नहीं अपनाएंगे, और ना ही मुझ में इतनी हिम्मत है कि मैं दोबारा इस मुक़द्दस सरज़मीन पर अपना नापाक कदम रख सकूँ। मैं बहुत गुनहगार हूँ, ख़ताकार हूँ। दीन से दूरी और डेविड की मोहब्बत ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। जिन मुजाहिदीन को मैं बुरा समझती थी, मैंने उनका असल रूप देखा, जो वो देखने के बाद तो मैं खुद हैरान रह गई। उसके बाद से मैंने दोबारा से दीन की तालीम हासिल करनी शुरू कर दी है, और अब मैं दोबारा अल्लाह से जुड़ गई हूँ। लेकिन शायद बहुत देर हो गई है। कभी कभी मुझे लगता है कि मुझे कभी माफ़ी नहीं मिलेगी। मेरे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं, ये कहकर रोज़ी रोने लगी और मैं हक्का बक्का रह गई थी। उसकी बातों ने मेरी भी ज़िंदगी बदल दी थी। मुझे याद आया था कि मैंने इसकी एक वीडियो सरसरी तौर पर देखी थी, और फिर मैं इसका बरहना वजूद नज़र आते ही वीडियो आगे बढ़ा गई थी। लेकिन इसके पीछे क्या वजह थी वो मुझे अब समझ आया था। सारे अस्पताल को छोड़कर वो मेरे पास इसीलिए आई थी क्योंकि मैं मुसलमान थी, और उसे लगता था कि उसकी तकलीफ को अगर कोई अच्छे से समझ सकता है तो वो मैं हूँ। लेकिन मैं भी पक्की मुसलमान नहीं थी। मैंने कभी फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ नहीं उठाई थी, और ना ही इसराइलियों को बुरा कहा था। ख़ासकर अमेरिका में रहते हुए तो इसराइल के ख़िलाफ़ बात करना मुमकिन ही नहीं था। मगर अब भी मुझे एहसास हो रहा था कि हक़ और सच का साथ देना ही इस वक्त का तकाज़ा है। हक़ के लिए आवाज़ बुलंद करना ही फ़रीज़ा है। मैंने रोज़ी को तसल्ली दी और उसे समझाया कि वो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगती रहे। अल्लाह गफ़ूर रहीम है, वो एक ना एक दिन इसके गुनाह को माफ़ कर देगा। और ख़ुद भी अपने हक़ में हिदायत मांगी थी कि अल्लाह मुझे इतनी तौफ़ीक दे कि मैं ज़्यादा नहीं तो कम से कम फ़लस्तीन के हक़ में आवाज़ उठा सकूँ और इसराइल का बायकॉट कर सकूँ, इसके बोझ को पहचान सकूँ और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए अपना हिस्से का अहम किरदार निभा सकूँ। हक़ की खातिर अपनी खिदमत सर अंजाम दे सकूँ।